बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों आप जानते हैं कि डॉक्टर जाकिर नाइक का ताल्लुक भारत से है और वो दीन इस्लाम के एक ऐसे मुबल्लिग हैं जिन्हें भारतीय सरकार ने वहाँ से बेदखल करके अपने मुल्क से निकाल दिया है। उनकी शहरियत वहाँ से मनसूख कर दी गई है और उनके खिलाफ दहशतगर्दी के मुकदमात बनाए गए हैं। मुख्तसरन ये कि डॉक्टर जाकिर नाइक चाह कर भी अपने वतन भारत वापस नहीं लौट सकते। अगर वो जाएं तो उनकी जान को शदीद खतरात हैं। जब डॉक्टर जाकिर नाइक को भारत से बेदखल कर दिया गया तो उनके पास रहने को कोई अच्छा ठिकाना न था। चूंकि डॉक्टर जाकिर नाइक दीन इस्लाम की तबलीग करते हैं, लिहाजा दुनिया के बेशतर यूरोपीय ममालिक जो आम तौर पर महफूज समझे जाते हैं, उन्होंने डॉक्टर जाकिर नाइक को कबूल करने से इनकार कर दिया, क्योंकि इस्लामोफोबिया और इस्लाम की नफरत में अंग्रेज़ कौम हद से आगे निकल चुकी है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने सारी सूरत हाल को देखते हुए मलेशिया में पनाह लेना चाही। मलेशियन वज़ीर आज़म महातीर मोहम्मद दीन इस्लाम के बहुत करीब हैं और वो डॉक्टर जाकिर नाइक को बहुत पसंद करते हैं। इसीलिए डॉक्टर जाकिर नाइक ने मलेशिया में PR हासिल की, यानी वहाँ के परमानेंट रेजिडेंट बन गए और मुस्तकिल तौर पर वहीं रहने लगे। मलेशियन हुकूमत ने डॉक्टर जाकिर नाइक को न सिर्फ रिहाइश बल्कि मुनासिब सिक्योरिटी भी अरेंज करके दी। लेकिन उसके बाद ऐसा होता है कि ना महातीर मोहम्मद डॉक्टर जाकिर नाइक को पसंद करते हैं, ना ही मलेशियन अवाम डॉक्टर जाकिर नाइक को पसंद करते हैं। अलबत्ता वहाँ की पुलिस डॉक्टर जाकिर नाइक को बुलाकर 10-10 घंटे तक उनसे तफ्तीश करती है। आखिर ऐसा क्या हुआ कि डॉक्टर जाकिर नाइक जैसे दीन के मुबल्लिग को मलेशिया जैसे मुसलमान मुल्क में इतनी मुश्किलात से गुजरना पड़ा? ये जानने के लिए आपको डॉक्टर जाकिर नाइक का ये बयान गौर से सुनना होगा, जो अभी चंद सेकंड्स का क्लिप हम आपको सुनाने जा रहे हैं। Malaysia became fully Muslim. Then you had the Chinese coming, you had the Indian coming, the Britishers coming. They are our new guest. Somebody called me a guest. So I said, before me, the Chinese are the guest. They aren't born here. So if you want the new guest to go first, ask the old guest to go back. दोस्तों, इस बयान में डॉक्टर जाकिर नाइक ने हिंदुओं और चीनियों से मुताल्लिक और कुछ बरतानवी शहरियों से मुताल्लिक जो मलेशिया में आकर रहते हैं उनसे मुताल्लिक नस्ल परस्ताना ऐसे जुमले कह दिए थे जिन्हें लोगों ने गलत समझा, और वहां पर डॉक्टर जाकिर नाइक के खिलाफ 150 से ज़्यादा थानों में मुकदमात दर्ज करवा दिए गए। यही वजह थी कि वहाँ की पुलिस ने भी डॉक्टर जाकिर नाइक को हिरासत में लेकर एक मौके पर 10 घंटे और फिर एक और मौके पर 3 घंटे तक तफ्तीश की। दरअसल डॉक्टर जाकिर नाइक ने अपने इस बयान में कहा था कि अगर मलेशिया में आने वाले लोग मेहमान कहलाते हैं तो फिर मलेशिया में चीन से आने वाले लोग भी मेहमान हैं, मलेशिया में हिंदुस्तान से आने वाले हिंदू भी मेहमान हैं, बरतानिया से आने वाले लोग जो मलेशिया में रहते हैं वो भी मेहमान हैं, और अगर मेहमानों को मुल्क छोड़ना पड़ेगा तो सबसे पहले चीनियों, हिंदुओं और बरतानवी अंग्रेज़ों को मुल्क छोड़ना पड़ेगा, क्योंकि मैं तो मुसलमान हूँ और मैं मुसलमान मुल्क में रह रहा हूँ, लिहाजा मेरा इस पर हक ज़्यादा है। डॉक्टर जाकिर नाइक के इस बयान को दरअसल बहुत से लोगों ने नस्ल परस्ताना बयान गर्दाना और समझा गया कि डॉक्टर जाकिर नाइक चीनियों और हिंदुओं के दरमियान मलेशिया के अंदर लड़ाई करवाना चाहते हैं और ये नस्ल परस्ती पर मबनी बयान है। यही वजह थी कि डॉक्टर जाकिर नाइक के खिलाफ मुख्तलिफ थानों में 150 से ज़्यादा मुकदमात दर्ज कर दिए गए और डॉक्टर जाकिर नाइक को पुलिस हिरासत में लेने के बाद उनसे तफ्तीश के लिए पहुँच गई। इसके फ़ौरन बाद मलेशिया की हुकूमत ने डॉक्टर जाकिर नाइक पर पब्लिक स्पीकिंग पर पाबंदी लगा दी और उनकी तकारीर रोकी जाने लगी। आज भी डॉक्टर जाकिर नाइक मलेशिया की कुछ रियासतों में तकारीर नहीं कर सकते हैं, यानी कि जो कुछ डॉक्टर जाकिर नाइक के साथ भारत में हो रहा था लगभग वही अब मलेशिया में उनके साथ होने लगा है। और इस सारी सूरत हाल में जलती पर तेल का काम कर रहा था मलेशियन मीडिया, जिन्होंने इस पूरे मामले की एक मिनट की कवरेज की और डॉक्टर जाकिर नाइक को एक नस्ल परस्त और एक मुतनाज़ आलिम दीन साबित करने की कोशिश करता रहा। Controversial Indian Islamic preacher Zakir Naik has apologized for what he called a misunderstanding of his recent remarks, but also said his remarks had been taken out of context. दोस्तों, यहाँ पर आपके जहन में सवाल आ रहा होगा कि डॉक्टर जाकिर नाइक को अपने मुल्क में दावत देने वाले महातीर मोहम्मद, जो कि मलेशिया के वज़ीर आज़म हैं, उन्होंने इस पूरी सूरत हाल में क्या किया? अफसोसनाक बात यह थी कि मलेशियन वज़ीर आज़म महातीर मोहम्मद ने भी डॉक्टर जाकिर नाइक के साथ कुछ ज़्यादा अच्छा बर्ताव नहीं किया और उन्होंने कहा कि वो परमानेंट रेजिडेंट हैं, यानी PR पर मलेशिया में रहते हैं। PR पर रहने के कुछ उसूल और ज़वाबित हैं, उन पर अमल करना होगा, अगर नहीं तो फिर ये मुल्क छोड़कर चले जाएं। मलेशियन वज़ीर आज़म महातीर मोहम्मद ने कहा कि डॉक्टर जाकिर नाइक हमारे मुल्क में सियासी और नस्ल परस्ताना माहौल पैदा कर रहे हैं, जो कि चीनियों और हिंदुओं के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। We have a multiracial, multi-religious population in Malaysia. We don't want anybody who comes up and express extreme views about race, religion, and
about other religions. So to that extent, we cannot. ہم نہیں چاہتے کہ کوئی ہمارے ملک میں آئے اور مذہب سے متعلق نسل پرستانہ صورتحال پیدا کر کے غلط جملے کہے. لہٰذا کیونکہ انہیں کوئی اور ملک قبول نہیں کرتا ہے ڈاکٹر ذاکر نائک کو، لہٰذا ہمیں انہیں قبول کرنا پڑ رہا ہے اور ہم نے ان کو ملیشیا میں رکھا ہے. اس ساری صورتحال میں ڈاکٹر ذاکر نائک کے لیے وہاں جینا مزید مشکل ہو گیا جب ان کے ملک کے وزیر اعظم مہاتیر محمد نے بھی ڈاکٹر ذاکر نائک سے اختلاف کر دیا تھا. دوستو اس کے بعد ڈاکٹر ذاکر نائک نے ٹھانی کہ وہ عوام کے سامنے آئیں اور اپنے اس بیان پر معافی مانگیں اور وضاحت بھی پیش کریں، اور ایسا ہی ہوا. دین کے اس مبلغ سے معافی منگوائی گئی اور ڈاکٹر ذاکر نائک نے سب کے سامنے آ کر معافی بھی مانگی. معافی مانگتے وقت ڈاکٹر ذاکر نائک نے کیا کہا تھا، آئیے آپ کو وہ بھی دکھاتے ہیں. میں نے ہمیشہ امن کی بات کی ہے اور قرآن پاک بھی ہمیشہ امن کی ہی بات کرتا ہے. میرا مقصد دنیا بھر میں امن پھیلانا ہے، لیکن بدقسمتی سے کچھ لوگ جو مجھ سے نفرت کرتے ہیں وہ میرا مشن روکنا چاہتے ہیں. کچھ دن پہلے جب میں نے ایک کامیاب ٹور کیا ملیشیا کے علاقے کیلنٹا، اس میں آخری دن میں جب میں گفتگو کر رہا تھا 9 اگست کو، میں نے اسلاموفوبیا پر بات کی. اس اجتماع میں 1 لاکھ سے زیادہ لوگوں نے میری گفتگو سنی. دراصل میری یہ کامیابی میرے نفرت کرنے والوں سے ہضم نہیں ہو رہی تھی. پچھلے کچھ دنوں سے مجھ پر الزام لگایا جا رہا ہے کہ میں نسل پرستی پر یقین رکھتا ہوں اور میں نے نسل پرستانہ جملے کہے ہیں، اور مجھ سے نفرت کرنے والے میرے بیان کو جان بوجھ کر توڑ مروڑ کر پیش کر رہے ہیں اور اس میں غلط معلومات شامل کر رہے ہیں. میں نے سب کچھ واضح کر دیا ہے پولیس کے سامنے. مجھے پولیس نے بلایا تھا. البتہ یہ سب کچھ مجھے بہت تکلیف دیتا ہے. یہ پورا واقعہ اس نے بہت سے نان مسلم یعنی کہ غیر مسلموں کو یہ سوچنے پر مجبور کر دیا ہے کہ شاید میں ایک نسل پرستانہ آدمی ہوں. اس چیز نے مجھے پریشان کیا ہے کہ وہ لوگ جن کے دل دکھے ہیں انہوں نے میری بات ہی نہیں سنی، انہوں نے میری تقریر ہی نہیں سنی، مگر مجھ پر الزام لگا دیا گیا اور میرے بیان کو سیاق و سباق سے ہٹ کر لیا گیا. میرے لیے یہ بات زیادہ پریشان کن ہے کہ اس سے دین اسلام کا تشخص خراب ہوگا. نسل پرستانہ جملے کہنا یا ایسے خیالات رکھنا جرم ہے اور میں خود اس کے خلاف ہوں. اسلام بھی اس کے خلاف ہے. ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی مشہور ترین آخری تقریر میں ارشاد فرمایا تھا کہ کسی عربی کو کسی اجمی پر اور کسی اجمی کو کسی عربی پر کوئی برتری حاصل نہیں. اسی طرح سے ایک سفید آدمی کو ایک کالے پر اور ایک کالے کو کسی گورے پر کوئی برتری حاصل نہیں. Chapter number 49, verse number 13. O humankind, we have created you from a single pair of male and female, and have divided you into nations and tribes, so that it was never my intention to upset any individual or any community. It is against the basic. میں نے کبھی بھی نہیں سوچا تھا کہ میں کسی بھی کمیونٹی یا کسی غیر مسلم کا دل دکھاؤں گا، اور اس پوری صورتحال میں دل سے معافی مانگتا ہوں اس غلط فہمی کے لیے. تمام لوگوں سے معافی مانگتا ہوں. اسی وقت میں سب سے یہ درخواست بھی کرتا ہوں بالخصوص نان مسلم لوگوں سے کہ پلیز وقت نکالیں اور میری تقریر کو سنیں، پوری تقریر سنیں. میرے لیکچرز یوٹیوب پر ہیں، پیس ٹی وی پر ہیں، موبائل ایپ ہے، ویب سائٹ پر ہیں، مگر آپ ان سب کو سنیں. I was deeply touched by the hundreds of thousands of people. اور جہاں لوگ مجھ سے نفرت کر رہے ہیں وہیں بہت سے ہزاروں لوگ ایسے ہیں جنہوں نے مجھ سے میری سپورٹ کا اظہار کیا. ان کا بھی بہت شکریہ. جزاک اللہ خیرن. May Allah reward you with the best. دوستو ڈاکٹر ذاکر نائک نے ایک بیان میں آ کر عوام کے سامنے معافی مانگی اور اس کے بعد یہ معاملہ وہاں سے کچھ حد تک رفع دفع ہوا. البتہ ڈاکٹر ذاکر نائک کے خلاف 150 سے زیادہ درج ہونے والے مقدمات آج بھی تسلسل کے ساتھ چل رہے ہیں اور کسی بھی وقت ملیشین حکومت اگر چاہے تو ان مقدمات میں فیصلہ سنا کر ڈاکٹر ذاکر نائک کو ملک بدر کر سکتی ہے. مگر اس کے بعد ڈاکٹر ذاکر نائک کے پاس شاید زیادہ آپشن نہیں بچیں گے، کیونکہ یورپی ممالک ڈاکٹر ذاکر نائک کو اپنے ملک میں رکھنے پر تیار نہیں ہیں. بھارت انہیں
अपने मुल्क से निकाल चुका है, मलेशिया यहाँ से निकाल दे तो उसके बाद डॉक्टर जाकिर नाइक के पास शायद पाकिस्तान आने का ही रास्ता बचेगा। मगर देखना यह है कि क्या पाकिस्तान डॉक्टर जाकिर नाइक को वेलकम कर सकता है या डॉक्टर जाकिर नाइक के पास इसके अलावा क्या ऑप्शंस हैं। आप टीम हम कदम को अपनी राय से आगाह कीजिए, कमेंट कीजिए और बताइए कि डॉक्टर जाकिर नाइक के साथ आखिर ऐसा सलूक करने वाले लोग कौन हैं जो जानबूझकर उन्हें मुख्तलिफ तनाज़ात में फंसा देते हैं। दोस्तों, आपकी राय बहुत कीमती है, अपनी राय का इजहार कीजिए और कमेंट की सूरत में मुनासिब अल्फाज इस्तेमाल कीजिए। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। हमारे चैनल हम कदम को सब्सक्राइब कर लीजिए।